हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा जो आज का नावल है अंगना फूल खिलेंगे, जिसकी राइटर है राहत जबीन, केस नंबर 24। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। सानिया के तन बदन में आग ही लग गई। वो भपड़ कर कुछ कहने को थी कि बेख्तियार राबिया ने इसका बाजू पकड़कर तेजी मगर सानिया से पूछा, कितने दिनों का ट्रिप है? पता नहीं, वहाँ जाकर पता चलेगा। सब कुछ पापा ने अरेंज किया है, वसीम ने कहा तो नादरा और शबीर के दिल पर ठक से जाकर लगा। पापा? आसफा ने आंखें फाड़कर भतीजे को देखा। वलीमे के बाद चले जाते? दादी ने मायूसी से सर हिलाया। वलीमा कुछ लेट है। नताशा के मामू की फैमिली शादी पर नहीं आ सकी तो वलीमा इनके इंग्लैंड से आने के बाद ही होगा। चलिए छुट्टी हुई, सब कुछ बाला ही बाला तय हो गया था। दोनों खुदा हाफिज कहकर चले गए। मेहमानों में चहमुगैयां शुरू हो गईं। आसफा ने हाथ पर हाथ मारकर ताली बजाई। लो भाई, तुम्हारा बेटा तो गया नादरा। दुल्हन खाली हाथ आई और दुल्हा लेकर चली गई। भाई हमने तो ऐसा ना देखा ना सुना। तो क्या हो गया? नादरा ने टूटते दिल को थामा। हमने कोई पाबंदियां नहीं लगाई। नए जमाने के बच्चे हैं, इनकी जिंदगी है, जैसे मर्जी जिए। आंसुओं में भीगे अल्फाज अपना असर ही खो गए। हा खसियानी बिल्ली खम्बा नोचे। आसफा को आज कुछ ज्यादा ही मजा आ रहा था। अब भैया तुम क्या मुंह देख रहे हो? बाजार से नाश्ता ही ले आओ। वो तो अपने ससुराल में नाश्ता करेगा, हम मेके में ही कर लेंगे। मैं लाता हूँ। शबीर कसिया कर घर से निकल गए। तुमने मुझे रोका क्यों? सानिया राबिया से लड़ रही थी। क्योंकि एक तो इसने गलत नहीं कहा था, दूसरा मेहमानों से भरे घर में तमाशा नहीं दिखाना चाहती थी। राबिया ने साफ गोई से कहा। मेरा ख्याल है मुझे हाल ही से घर चले जाना चाहिए था। सानिया तिलमिलाई। अब आ गई हो तो ससुराल से हो आओ, मुझे क्या जरूरत है? अकड़ देखी है, शादी में शरीक नहीं हुई। तौफीक अंकल तो आ गए थे और मेरा ख्याल है अबैद भी वहीं होगा। राबिया के कहने पर सानिया को एहसास हुआ कि अबैद घर आने के फौरन बाद से ही गायब हैं। सानिया माँ बाप से मिलने आई तो दोनों कमरे में सर जोड़े बैठे थे। तुम्हारी बहन को तो मौका चाहिए मेरी बेइज्जती करने का। घर जाकर राबिया को पता नहीं क्या क्या सुनाएगी। आसफा जाते जाते तीर चला कर गई थी। नादरा अपनी हमसाई को तो मना कर दो, वो तो तुम्हारे घर का सामान उठाने को कैरी डिब्बा भी मंगवा चुकी होगी। बात तो सोचने वाली है। इतना शोर शराबा करके अब बेटी को खाली हाथ ही रुखसत कर दिया। हाँ तो तुमने कौन सा बेटियों को ट्रक भर के जहेज दिया था? नादरा तंग कर बोली। मेरे तो हालात ही नहीं थे। वो तो बेटे को अच्छा पढ़ा लिखा लिया, सोचा था अमीर घर में शादी हो रही है, इसकी और हमारी जिंदगी आसान हो जाएगी। हो गई आप लोगों की जिंदगी आसान। सानिया सामने आई। तैयार हो जाएं, ये तो आगाज था। आज से इस घर में रोज तमाशे होंगे, इसलिए मना कर रही थी। तंजी अंदाज में कहते वो बाप की तरफ मुतवज्जा हुई। किसी मगालते में न रहें। जरूरी नहीं कि उन्होंने आपको कुछ नहीं दिया होगा, उन्होंने दामाद को भी कुछ न कुछ दिया होगा। क्या मतलब? दोनों बुरी तरह चौंके। मतलब? अपने बेटे से पूछे। मैं घर जा रही हूँ। ये क्या कह रही थी? नादरा ने हैरान परेशान होकर शबीर को देखा। उन्होंने मोबाइल निकाल कर नंबर मिलाना शुरू कर दिया। गाड़ी कैसी लगी? दोनों का सफर शुरू था और आगाज सफर में ही वसीम को लग रहा था कि इसके पर लग गए हैं। वो उड़ रहा है, ऊपर, बहुत ऊपर। आसमान गोया चंद हाथ के फासले पर था। इस खूबसूरत गाड़ी का इसने तसव्वुर भी न किया था जो अब इसकी मलकियत थी। बहुत शानदार। वो मसरूर था और नताशा पुरजोश। इसलिए पापा से कहा था फालतू चीज़ों पर पैसे खर्च करने की बजाय एक अच्छी सी गाड़ी ले दें और एक प्लॉट जिस पर हम अपना घर बना सकें। अब मैं तुम्हारे पुराने से घर में तो नहीं रह सकती ना? नताशा ने लाड से इसके बाजू पर हाथ रखा। वो घर तुम्हारे शायाने शान नहीं है। वसीम की पूरी तरह से ट्यूनिंग हो चुकी थी। मगर तुमने ये क्यों कहा कि मैं किसी को न बताऊं? सब लोग खुश ही होते। आज के दौर में कोई किसी के लिए खुश नहीं होता। वैसे भी जो कुछ मिला है वो हमारा है। और फिर तुम्हारी बहनों के लिए मसला होता। इनके शोहरों के दिल में ख्वाहिश पैदा होती कि काश इन्हें भी कुछ मिला होता। वसीम ने हैरत से गर्दन मोड़कर नताशा को देखा। क्या मैंने कुछ गलत सोचा है? नताशा ने मासूमियत से पूछा। ये तो मेरे दिमाग में भी नहीं आया था। तुम्हारी सोच कितनी अच्छी है। बस? नताशा ने बहुत प्यार से इसके बिखरे बाल समेटे। आज से तुम्हारा दिल और तुम्हारा दिमाग मेरे कब्जे में है ना? अपना दिमाग लड़ाना बंद कर दो, तुम्हें बहुत आगे ले जाऊंगी। बीवी खूबसूरत भी थी, अमीर भी, और इस पर पैसा लुटाने को तैयार भी। तो फिर जरूरत क्या थी खुद को मुशक्कत में डालने की, जब सब कुछ प्लेट में रखकर मिल भी रहा था? इसने सर तस्लीम कम कर दिया। नताशा की हंसी मोबाइल की बेल पर दम तोड़ गई। घर से कॉल है, वसीम ने कहा तो वो बदमजा होकर पीछे हो गई। सुन लो, अभी तो घर से निकले ही थे। बात सुनो, ये पहले तो तुम्हारी बीवी बड़े दावे कर रही थी, ये ला रही हूँ, वो ला रही हूँ, अब खाली हाथ आ गई। नादरा की पाटदार आवाज पर सफर का सारा फसू उड़न छू हो गया। आसमान की तरफ महक परवाज। वसीम के कदम जमीन पर लगे तो तिल में ला ही गया। वो खाली हाथ आए या कुछ लेकर, आपको क्या मसला है? हमेशा के लिए नहीं गया, एक दो हफ्तों की बात है। खुदा के लिए हमें थोड़ी प्राइवेसी दे दें, वापिस आकर सब बता दूंगा। इसने गुस्से से कॉल काट दी। नादरा ने हैरत से मोबाइल को देखा। क्या हुआ? शबीर ने पूछा। हमारा बेटा बदल गया है शबीर। नादरा रोने बैठ गई। एक ही रात में? शबीर जेरे लब बड़बड़ाए।
اتنی جلدی تو گرگٹ بھی رنگ نہیں بدلتا جتنی جلدی وسیم نے بدلا ہے۔ ساری شادی میں تمہارا موڈ خراب ہی رہا۔ دونوں کھانے کے بعد بالکنی میں بیٹھے تھے۔ آج کئی دنوں کے بعد انہیں فرصت نصیب ہوئی تھی۔ اس شادی میں انجوائے کرنے کے لیے تھا ہی کیا، اور شادی بھی نتاشا سے۔ پتہ نہیں وسیم کو اس میں نظر کیا آیا۔ ثانیہ نے ناک چڑھائی۔ نہ جانے کیوں عبید نے اسے غور سے دیکھا۔ اس نے ماں کے موبائل میں وہ میسیجز پڑھ لیے تھے جو اس کے موبائل سے ڈیلیٹ ہو چکے تھے۔ اس نے کس دل سے ماں کے نمبر کو بلاک لسٹ میں دیکھا تھا۔ وہ کیا کرتی ہے، یہ اس کا فعل ہے۔ تم ہماری اولاد ہو، تم ہمارے ساتھ کیا رویہ رکھتے ہو، یہ اہم ہے، آسیہ نے کہا تھا۔ لوگوں کی پرواہ ہی نہیں کی۔ ثانیہ کو لگا اسے موضوع بدل دینا چاہیے، اور یہ کہ اسے آئندہ وسیم اور نتاشا کے حوالے سے کوئی بھی بات عبید کے سامنے نہیں کرنی۔ شادی پر انکل سے ملاقات ہوئی۔ تمہارے ساتھ ان کا رویہ کیسا ہے، کیا گھر گئے تھے؟ اس نے ایک ہی سانس میں کئی سوال کر دیے۔ گیا تھا، زیادہ بات تو نہیں ہوئی۔ ناراض ہے اب تک؟ عبید نے مختصر لفظوں میں بات سمیٹ دی۔ مجھے بھی یاد ہے انہوں نے ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، ثانیہ نے یاد دہانی کروائی۔ ساتھ ہی محتاط لفظوں میں پوچھا، اب جایا کرو گے؟ عبید نے گردن گھما کر تحمل سے اسے دیکھا اور جواب دیا، وہ میرے ماں باپ ہیں ثانیہ، کتنے ہی غلط ہو مجھے ان کا خیال رکھنا ہے، لیکن میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا، اور نہ اس سے تمہاری زندگی پر کوئی فرق پڑے گا۔ وہ اٹھ کر اندر چلا گیا۔ یہ اتنا عجیب سا بیہیو کیوں کر رہا ہے؟ ثانیہ الجھی۔ گھر سے جو ہو کر آیا ہے، کچھ تو کان بھرے ہوں گے۔ اس نے تنفر سے سر جھٹکا اور سوچنے لگی، کیسے عبید کا وہاں جانا بند ہو۔ عفان کو اسلام آباد 2 دن کے لیے ہی جانا تھا۔ نہ جانے کتنی بار مانی کو گلے لگا کر پیار کیا۔ ایرم کو ڈھیروں ہدایات۔ وہ مسکراتی اندر ہی اندر الجھتی رہی۔ کیا ہوا؟ عفان اس کی خاموشی پر چونکا۔ ابھی سے اداس ہو رہی ہو؟ اس نے ہاتھ پکڑ کر پاس بٹھا لیا۔ بس یوں ہی زارا کا خیال آ گیا تھا۔ زارا؟ وہ کہاں سے یاد آ گئی؟ عفان نے غور سے ایرم کو دیکھا۔ کوئی ماں کیسے اپنے بچے کو چھوڑ کر جا سکتی ہے؟ ایرم کی نگاہ مانی پر جمی تھی۔ اور اب اس کی تڑپ کا کیا فائدہ ہے؟ وہ اپنے بچے کو چھوڑ کر اپنا گھر بسا چکی ہے۔ سب ڈھکوسلا ہے۔ عفان سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ میں نے کتنی منتیں کی، بھائی کی جائیداد، یہ گھر اس کے نام لگا دیتا ہوں، وہ صرف یہاں رہ کر مانی کو سنبھال لے۔ نکاح کا بھی تو کہا تھا۔ سرسری لہجہ عفان چونکا۔ بی بی جان نے؟ ہاں، لیکن میرا دل نہیں مانا۔ اسے ہمیشہ زبیر کے ساتھ زبیر کے حوالے سے دیکھا تھا۔ بہت معتبر رشتہ تھا ہمارے ماں بہن، کیسے کر لیتا؟ عفان نے سر جھٹکا۔ سب ہو جاتا ہے، 2 خاندان 2 زندگیاں الجھنے سے بچ جاتی۔ نہ جانے کیوں وہ اس موضوع کو تول دے رہی تھی۔ مجھے لگا وہ بھی جتنی محبت زبیر سے کرتی ہے اسے کبھی بھول نہیں سکے گی، وہ ہمیشہ اس کے دل میں زندہ رہے گا۔ وہ بولنا بھول گئی تھی، ہنسنا بھول گئی تھی، بس خاموش خالی نظروں سے سب کی شکلیں دیکھا کرتی تھی۔ اس نے میکے جانے سے انکار کر دیا۔ وہ یہاں زبیر کی یادوں کے سہارے رہنا چاہتی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ وہ پہلے کی طرح ہنسے بولے، کیونکہ زبیر کو اس کی ہنسی اچھی لگتی تھی۔ پھر ایک دن میں نے اس کی ہنسی سن لی، وہ جیسے ماضی کے کسی لمحے کو اتھاہ گہرائیوں میں اتر گیا تھا۔ اوائلی مارچ کے دن، موتیا کے پھولوں کی خوشبو، اور پھر وہ جھنڈ میں ککلی ڈالتی زارا کی ہنسی۔ وہ بے اختیار آگے بڑھا اور رک گیا۔ وہ کھلکھلاہٹ زبیر کے لیے نہیں تھی۔ سامنے بیٹھا نوجوان نہ جانے کون سا زہر پھونک رہا تھا کہ زارا کے لبوں کے قفل ٹوٹ گئے تھے۔ بی بی جان، یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ غصے سے کھولتا بی بی جان کے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ کمرے کی کھڑکی کے پاس بیٹھ کر مسکرا رہی تھی۔ مارچ کی دھوپ کھڑکی سے اندر آ کر ان کی مسکراہٹ کو دمکا رہی تھی۔ وہ یہاں کیوں آتا ہے؟ عفان کو گمان ہوا کہ وہ ہنسی بی بی جان نے بھی سنی ہے۔ اس کا کزن ہے، اور زارا کی عدت ختم ہو گئی ہے۔ انہوں نے بغیر اس کی طرف دیکھے جواب دیا۔ اسے منع کریں، مت آیا کرے۔ وہ غصے سے پلٹا۔ تم کیا چاہتے ہو؟ وہ اپنے شوہر کے ساتھ اپنی ساری خوشیوں کو دفن کرے، اس کے ساتھ ستی ہو جائے؟ عفان رکا اور پلٹا، تعجب سے ماں کو دیکھا۔ وہ آپ کے بیٹے کی بیوہ ہے۔ اس نے گویا یاد دلایا کہ مرنے والا ان کا بیٹا تھا۔ وہ ایک آزاد انسان ہے، جسے چاہے مل سکتی ہے، جب چاہے ہنس سکتی ہے۔ بی بی جان، زارا اسے بہت پیار کرتی ہیں۔ ایرم کی آواز اسے ماضی سے کھینچ لائی۔ ایرم نے بی بی کا زارا کے ساتھ رویہ دیکھا تھا، لیکن مجھے اس سے نفرت ہے۔ عفان پھٹکارا۔ میرے بھائی کے مرتے ہی اس کی محبت میں مر گئی تھی۔ چند مہینوں کے بعد ننھے سے بیٹے کو چھوڑ کر دوسری شادی کر کے چلی گئی، اور میں جب یہ باتیں ماں سے کرتا ہوں تو وہ میرے ہی خلاف ہو جاتی ہیں۔ ان کی گفتگو کے درمیان مانی اپنا کھلونا لے کر کمرے سے چلا گیا تھا۔ ماں تو اپنے بچوں کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دے دیتی ہے۔ ایرم نے تعصب سے سر ہلایا۔ ہر عورت وفا نہیں کر سکتی۔ میری ماں بھی تو تھی کہ جس نے بچوں کی خاطر سب کچھ چھوڑ دیا۔ ہر عورت ہاجرہ بی بی نہیں ہوتی عفان۔ ایرم کو اس معاملے میں عفان کا نقطہ نظریہ بالکل ٹھیک معلوم ہوا۔ ایرم، عفان نے بے اختیار اس کا ہاتھ پکڑا، مجھ سے وعدہ کرو، اگر مجھے کچھ ہو جائے تو تم مانی کو اور میری اولاد کو اکیلے نہیں چھوڑو گی۔ ایرم نے غصے سے ہاتھ چھڑائے۔ جس اولاد کا نام و نشان نہیں، اس کی اتنی فکر؟ خبردار جو ایسی باتیں کی۔ سفر پر جا رہے ہیں، اچھی اچھی باتیں کریں، زندگی کی ساتھ نبھانے کی بات کریں۔ کوئی اپنی بیوی سے ایسی باتیں کرتا ہے؟ وہ اپنی باتوں سے اسے ماضی کی یادوں اور یاسیت بھری باتوں سے باہر نکال لائی۔ اچھا یہ تو بتائیں کہ یہ ہر ہفتے اسلام آباد کے چکر کیوں لگ رہے ہیں؟ پچھلے ہفتے بھی تو 2 دن کے لیے
گئے تھے اب پھر جا رہے ہیں، اسلام آباد بڑا حسین ہے۔ اس نے شرارت سے آنکھ ماری۔ اور اس سے باسی بھی۔ وہ خفا ہوئی۔ انہیں دیکھنے کی فرصت ہی نہیں ملتی۔ عفان نے افسوس سے سر ہلایا۔ ہو نہ ہو اتنے شریف، اتنے ہی ہیں میڈم، نہ آپ سے پہلے کسی کو دیکھا نہ آپ کے بعد کوئی نظر آتا ہے۔ اس نے بات ہی ختم کر دی۔ محبتوں میں تکرار اچھی لگتی ہے اگر پیار بھری ہو تو۔ رابعہ لاؤنج میں آئی تو ٹھٹک کے رک گئی۔ فرق صوفے پر نیم دراز تھا، ہاتھ میں کھلے موبائل کی اسکرین پر وہ کچھ بھی دیکھ رہا ہوتا۔ رابعہ کو اتنی تکلیف نہ ہوتی کہ جتنی کالی ساڑی میں ملبوس ثانیہ کی تصویر کو دیکھ کر ہوئی، جسے فرق کلوز کر کے دیکھ رہا تھا۔ فرق، رابعہ کی متحیر سرسراتی آواز پر فرق چونکا، پھر اطمینان سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ تمہارے پاس یہ تصویر کہاں سے آئی؟ تم تو شادی پر بھی نہیں گئے تھے، ثانیہ نے بھیجی ہے۔ فرق کے اطمینان بھرے جواب پر رابعہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ کیوں پریشان ہو رہی ہیں بھابی؟ وہ میری کزن بھی تو ہے۔ فرق نے موبائل بند کر کے جیب میں ڈالا۔ رابعہ کچھ کہنا چاہتی تھی، کوئی تنبیہ کوئی ڈانٹ، مگر پھپھو آ گئیں۔ وہ غصے اور جھنجھلاہٹ میں وہاں سے چلی گئی۔ اس کو کیا ہوا؟ فرق کندھے اچکا کر کھڑا ہو گیا۔ بیٹھ جاؤ، تم سے بات کرنی ہے، آسماء نے ڈانٹ کر کہا تو وہ بیٹھ گیا۔ شادی کب کرنی ہے؟ اماں کر لوں گا، جلدی کس بات کی ہے؟ اس نے نظریں چرائیں۔ وہ چڑیل تو اپنا گھر بسا کر ہوش باش بیٹھی ہے، شوہر بھی مٹھی میں رکھا ہے، تم اب کس بات کا جوگ لیے بیٹھے ہو؟ اماں کوئی جوگ نہیں لیا، کوئی اچھی لڑکی ملی تو کر لوں گا۔ فرق نے پیشانی مسلی۔ مل گئی تمہیں اچھی لڑکی؟ آسماء نے طنزیہ کہا۔ اماں، فرق نے سنجیدگی سے ماں کو دیکھا، تب بے وقوف تھا، نادان تھا، اب عقل آ گئی ہے۔ عقل آ گئی ہے تو دیر کس بات کی ہے؟ نوکری بھی ہے، اپنا کما رہے ہو، کھا رہے ہو، کہو تو لڑکی دیکھوں؟ دیکھ لیں اماں، لیکن مجھ سے مشورے کے بغیر کچھ نہ کرنا، شادی تو کرنی ہی تھی، کب تک آنا کانی کرتا؟ آسماء کے دماغ میں محلے اور خاندان کی ساری کنواری لڑکیاں گھومنے لگیں۔ ثانیہ نے تیار ہو کر آئینے میں خود کو دیکھا، آس پاس کے لوگوں سے اس کے تعلقات بڑھنے لگے تھے، کچھ سہیلیاں بھی بن گئی تھیں، سب مل کر کسی ایک گھر میں جمع ہو جاتی۔ آج آمنہ کے ہاں پارٹی تھی، ثانیہ نے آرڈر کر کے ایک اچھی بیکری سے کیک بھی منگوا لیا تھا۔ وہ نکلنے کو تھی کہ رابعہ کی کال آ گئی اور اس کا غصہ۔ تم سکون سے بات کر سکتی ہو، میری سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تم فرق کے ساتھ رابطے میں ہو؟ میں کیوں ہونے لگی؟ ثانیہ گڑبڑا گئی۔ جھوٹ مت بولو، میں نے خود اس کے موبائل میں تمہاری تصویر دیکھی ہے، آخر تم دونوں کے درمیان چل کیا رہا ہے؟ کچھ نہیں چل رہا، کزن ہے تو بھول گئی اس کزن نے تمہارے ساتھ کیا کیا تھا؟ وہ دبی دبی آواز میں چلائی۔ اگر عبید کو پتہ چل گیا تو چل جائے، میں کون سا فرق کے ساتھ افیئر چلا رہی ہوں؟ اس نے معافی مانگی اور میں نے معاف کر دیا، اب کیا سانس بھی عبید کی مرضی سے لوں گی؟ وہ ڈٹائی سے غصہ دکھانے لگی۔ ثانیہ سنبھل جاؤ، کبھی کبھار چھوٹی سی غلطی گھر گھرستی میں آگ لگا دیتی ہے۔ اللہ کا واسطہ ہے رابعہ، ہر بات کو سر پر سوار نہ کیا کرو، مجھے اپنی فرینڈ کے گھر جانا ہے، گھر آ کر بات کروں گی۔ اس نے خوف سے کال کاٹ دی، پھر فرق کا نمبر ملایا۔ زہ نصیب، وہ چہکا، یہ تم کیا میری تصویر سب کو دکھاتے پھر رہے ہو؟ یار غلطی سے آپ ہی نے دیکھ لی، فوراً ڈیلیٹ کرو۔ ڈیلیٹ کرنے کے لیے تو نہیں منگوائی تھی، پھر کیا ہے، کبھی کبھی دیکھ لیتا ہوں، میرا اتنا حق بھی نہیں ہے۔ فوراً ڈیلیٹ کرو۔ ثانیہ کا لہجہ تو ٹوک تھا۔ ٹھیک ہے، فرق نے ناراضی سے کہا، کہہ کر کال کاٹ دیا۔ عجیب ہی لوگ ہیں، چھوٹی چھوٹی بات کا ایشو بنا لیتے ہیں۔ وہ بیزاری سے بڑبڑائی، مزاج بھرم تھا، اب جانے کو بھی دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن اس نے گردن موڑ کر کاؤنٹر پر رکھے کیک کو دیکھا۔ اتنا مہنگا کیک اکیلے کھانے کا کیا فائدہ اور کسی کو دکھایا ہی نہیں۔ چلی ہی جاتی ہوں، دھیان بٹ جائے گا، وہ بڑبڑائی۔ جس وقت وہ سہیلیوں کے ساتھ کیک کھا رہی تھی تب عبید ماں کے ہاتھ کا ٹرائفل کھا رہا تھا۔ ایرم بھی آ گئی تھی، دونوں بہن بھائی کی ملاقات بہت دنوں کے بعد ہوئی تھی۔ آسیہ اور توفیق خوشی سے نہال تھے، کتنے دنوں کے بعد ان کی فیملی مکمل ہوئی تھی۔ عبید کا آفس یہاں سے قریب تھا تو وہ روز لنچ پر یہیں آ جاتا۔ آسیہ جیسے پھر سے جی اٹھی تھی، کھانا بناتی، گھر کا خیال رکھتی۔ لگتا ہے عفان تمہارا بہت خیال رکھتا ہے، ہنستی مسکراتی بہن پہلے سے زیادہ پیاری لگی۔ نہیں، میں عفان کا زیادہ خیال رکھتی ہوں، اس کا ہی نہیں اس کی فیملی کا بھی، اسی لیے میری قدر کرتا ہے۔ عبید کی مسکراہٹ غائب ہو گئی، ایرم کو فوراً احساس ہوا۔ سوری، میں صرف اپنے بارے میں بتا رہی تھی۔ اس نے فوراً معذرت کی۔ جانتا ہوں میں اس بارے میں زیادہ خوش نصیب نہیں نکلا، عبید کو پچھتاوا ہوتا تھا۔ تم دونوں ایک ساتھ تو خوش ہونا۔ آسیہ چائے بنانے چلی گئی تھی، توفیق صاحب نماز پڑھنے چلے گئے تھے۔ ہاں اچھی بات ہے، ثانیہ کو پتہ ہے تم یہاں آتے ہو؟ میں نے اسے نہیں بتایا، وہ انسیکیور ہو جائے گی، گھر کا ماحول خراب ہوگا۔ اوہ ہو، تو عبید چھپ کر ماں باپ سے ملنے آتے ہیں؟ میرا بھائی اپنی بیوی سے اتنا ڈرتا ہے؟ وہ اسے چھیڑنے لگی تو عبید نے ناراضی سے اسے دیکھا۔ اب تم مجھ سے پٹو گی؟
मजाक कर रही हूँ। आसिया चाय लेकर आई। शर्म करो, अम्मी काम कर रही हैं, तुम बैठी हो। अबैद ने छेड़ा। हाँ, मैं अब मेहमान जो हूँ, ईरम ने ढिठाई से कहकर अपना कप उठाया। मानी को भी ले आती। आसिया अपना कप लेकर अबैद के पास बैठ गई। वो सो रहा था। मैंने बीबी जान से कहा मैं 1 घंटे तक वापस आ जाऊंगी। बहुत शरारती हो गया है, अब तो बातें भी करने लगा है। वो जोश से माँ को बताने लगी। इसकी मदर नहीं आती? अबैद ने पूछा। आई थी एक दफ़ा, अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में मगन है। वो ज़ारा की शख्सियत और किरदार को सिर्फ अफान की निगाह से देख रही थी। अम्मी मुझे अब इजाज़त दे, लंच टाइम ख़त्म हो रहा है। अबैद खड़ा हो गया। आसिया ने उसे दुआओं के साए में खुदा हाफिज़ कहा। आपने अबैद से सारी बात क्लियर की? सानिया ने जिस तरह पैसे मांगे, जो कुछ कहा। अबैद के जाने के बाद ईरम ने पूछा तो आसिया ने नफ़ी में गर्दन हिला दी। इनके लिए अबैद के आने की खुशी हर बात से बढ़कर थी। वो नहीं चाहती थी कि किसी बात पर अबैद का मिजाज बिगड़े। शायद अंदर कहीं ये खौफ भी था कि अगर अबैद ने अब भी यही समझा कि वो सानिया पर इल्ज़ाम लगा रही हैं, वो सानिया के हवाले से कोई बात नहीं करती थी। अपनी सास का ख्याल रखा करो, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इनके साथ गुजारा करो। बीमार भी हैं और बुजुर्ग भी, तुम लोगों की मसरूफियत में अकेलापन महसूस ना करें। वो बात बदल कर ईरम को नसीहतें करने लगी। मोहल्ले की औरतें बताती थी दादी बहुत बीमार हैं और सारा दिन कमरे में अकेली पड़ी रहती हैं। आसिया से सुना तो ईरम का दिल चाहा भाग कर इनकी इयादत ही कर आए, मगर जो कुछ हो चुका था इसके बाद ईरम का जाना बनता ही नहीं था। आप ही चली जाती, इसने माँ से कहा। मेरा इस घर में कदम रखने को भी दिल नहीं चाहता जहाँ मेरी बेटी पर इल्ज़ाम तराशी की गई हो। आसिया ने साफ गोई से कहा तो ईरम खामोश हो गई। बीबी जान के कमरे में महफिल जमी थी। तवील सांस भर के ईरम ने खुद को कंपोज किया। ज़ारा हाजरा बेगम के बेड पर मानी के साथ खेल रही थी। सामने नए खिलौनों का ढेर था। अस्सलाम वालेकुम। ईरम की आवाज़ पर सब इसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। मानी उछलकर इसकी गोद में आ गया और तोतले लफ्ज़ों में नए खिलौनों के बारे में बताने लगा। अब कब आई ज़ारा? बस कुछ देर पहले। वो मुस्कुराई तो गालों में डिम्पल नुमाया हो गई। ईरम ने महसूस किया कि ज़ारा के आने पर बीबी जान खुश हो जाती थी। मैंने मुसरत को बता दिया है आज जो कुछ खाने में बनेगा। ईरम ने इस बात में सर हिलाया। यकीनन मेन्यू ज़ारा की पसंद का होगा, मैं देख लेती हूँ। ईरम को न जाने क्यों अपना आप वहाँ ज़ाफ़ी सा लगा। तभी किचन में आ गई। मुसरत मछली को मसाला लगा रही थी। ईरम बेतवज्जी से बाकी चीज़ें देखने लगी। हालांकि दिल चाह रहा था कि सब छोड़ छाड़ कर अपने कमरे में चली जाए। मुझे ज़ारा की मौजूदगी अच्छी क्यों नहीं लगती? ईरम ने सलाद बनाते खुद से सवाल किया। खाना अपने आखिरी मराहल में था, शायद अफान की वजह से। इसने खुद ही जवाब दिया। मुझे ऐसा क्यों लगता है तुम्हें मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगता? ईरम चौंक कर पलटी। ज़ारा पानी की बोतल हाथ में लिए फ्रिज के पास खड़ी थी। ऐसी कोई बात नहीं, ईरम कहना चाहती थी, मगर कहा तो ये, आप हमेशा अफान को गैर मौजूदगी में आती हैं। उसे मेरा यहाँ आना पसंद नहीं। ज़ारा ने कंधे उचकाए। तो फिर आपको यहाँ नहीं आना चाहिए। ईरम को खुद से भी इतनी साफ गोई की उम्मीद ना थी कि वो ज़ारा इस तरह कहेगी। ज़ारा ने ताज्जुब से ईरम को देखा और जताने वाले अंदाज में कहा, मेरा बच्चा है यहाँ, उसे छोड़ने का फैसला आपका अपना था ज़ारा। आपने बच्चे और खुशी, अपनी खुशियों में से अपनी खुशियाँ चुनी। अब आपको पछताना नहीं चाहिए। तुम बिल्कुल अफान की तरह बात कर रही हो। ज़ारा का लहजा फीका पड़ गया। तो क्या वो गलत कह रहे हैं? न जाने ईरम ने इससे इतनी बहस क्यों कर रही थी। मैं यहाँ किसी को गलत और सही साबित करने नहीं आती। ज़ारा का लहजा तेज़ हो गया। अपने बच्चे से मिलने आती हूँ। जब तक अफान इस्लामाबाद में है मैं यही रहूँगी। ये कैसे हो सकता है? ईरम अफान के रद्द अमल का सोचकर घबरा गई। बीबी जान से पूछो। ज़ारा बोतल मेज़ पर पटक कर चली गई। इसकी हील की खटखट ईरम के असाब पर हथौड़े की तरह लगी। बीबी जान को जैसे परवाह नहीं थी। ईरम ने दबे लफ्ज़ों में कहा कि अफान गुस्सा करेंगे तो उसे मत बताना। बीबी जान झूठ कैसे बोलूँगी? वो जब भी फारिग होते हैं घर के बारे में एक एक बात पूछते हैं। वो यहाँ सिर्फ अपने बच्चे से मिलने आती है। अफान नहीं है। वो 2 दिन अपने बच्चे के साथ गुजार लेगी तो क्या हो जाएगा? हाजरा बेगम ने नरमी से कहा। मगर बीबी जान अफान। ईरम उन्होंने तहमकाना अंदाज में इसकी बात कता की। मैं इस घर की बड़ी हूँ और बेहतर समझती हूँ इस घर में क्या होना चाहिए और क्या नहीं। ज़ारा 2 दिन यहाँ रहेगी और अफान को इसका पता नहीं चलना चाहिए। इसलिए नहीं कि मुझे अफान का डर है, सिर्फ इसलिए कि एक तो अफान डिस्टर्ब ना हो, दूसरा घर का माहौल ख़राब ना हो। मुसर्रत तुमने भी सुन लिया? खामोश खड़ी मुसर्रत गड़बड़ा गई। जी मैं तो नहीं बताऊंगी। ठीक है बीबी जान, जैसे आपकी मर्ज़ी। ईरम का लहजा बुझा बुझा सा था। रात अभी ज़्यादा नहीं हुई थी। वो बेचैनी से करवटें बदल रही थी जब अफान की कॉल आ गई। सो तो नहीं रही थी, बस तैयारी में थी। इसका तका तका लहजा अफान ने फ़ौरन भांप लिया। इतनी सुस्त क्यों लग रही हो? मुझे मिस कर रही थी? बहुत। इसने ईमानदारी से इतराफ़ किया। मैं भी। वापसी कब है? बताया तो था कि वो इसके बेताब लहजे पर मुस्कुराया। मैं अम्मी की तरफ चली जाऊं? इतने बड़े घर में दिल नहीं लग रहा था। कैसे जा सकती हो? सबका ख्याल कौन रखेगा? अफान ने फौरन कहा तो ईरम को बुरा लगा। दिल चाहा बता दे, वो आई है ना। सबका 2 दिन ख्याल रख लेगी। मगर इसने लब खींच लिए। किस्त नंबर 24 का मैं नेक्स्ट पार्ट जल्दी अपलोड करूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिएगा।